अस्सलामु अलैकुम आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों आज अस पढ़ुन चुगली खाने वाला बाकी कहानी। हाँ, पेज नंबर 68 पे दोयम पैरा। चुगलखोर वहां से रुखसत होकर सीधा किसान के भाइयों के पास पहुंचा। चुगलखोर उनसे कहने लगा, तुम अच्छे माँ जाए हो। तुम्हारा भाई हर चौथे रोज अपनी बीवी के भाइयों से पिटता है और तुम्हें इसकी कोई खबर नहीं। किसान के भाई गुस्से से तिलमिला उठे। चुगलखोर ने यकीन दिलाने की खातिर उनसे भी कहा कि कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। दूसरे दिन किसान की बीवी खाना लेकर खेतों में गई। रोटी रखकर वो किसान के पास ही बैठ गई। किसान बड़े गौर से इसकी हरकतों को देखने लगा। बीवी ने रोटी करीब करने के बहाने किसान के और नजदीक होने की कोशिश की। इस पर किसान जरा पीछे खिसक गया। अब बीवी को यकीन हो गया कि दाल में कुछ काला है। किसान ने रोटी लेने के लिए हाथ आगे बढ़ाया तो इसने झपट कर किसान की कलाई पकड़ ली। किसान उछलकर पीछे हट गया। अब उसे यकीन हो गया कि इसकी बीवी पागल हो गई है। बीवी एक बार फिर आगे बढ़ी और जुबान निकालकर किसान को चाटने की कोशिश करने लगी। किसान ने आओ देखा न ताओ बीवी को पीटना शुरू कर दिया। किसान के साले करीब ही खेत में छुपे हुए थे। ये देखकर बाहर निकल आए और किसान पर टूट पड़े। 69 पेज नंबर। एक दूसरे खेत में छुपे हुए किसान के भाई भी मैदान में उतर पड़े। सबने एक दूसरे को इतना मारा कि खून में नहा गए। आखिर इधर उधर के लोगों ने आकर इन्हें एक दूसरे से अलग किया। जब उनका गुस्सा कदरे कम हुआ तो लोगों ने लड़ने की वजह दरियाफ्त की। सब ने अपनी अपनी बात बताई। मालूम हुआ कि ये सब चुगलखोर की कारस्तानी है। वो सब उसकी तलाश में निकले, लेकिन उस वक्त तक चुगलखोर वो गाँव छोड़कर कहीं दूर जा चुका था। सच कहा है किसी ने कि चुगलखोरी एक निहायत बुरा काम है। चुगलखोर को अल्लाह सख्त सजा देता है और क़यामत के रोज वो ज़लील व रुस्वा होगा। चुगलखोर वहां से रुखसत होकर सीधा किसान के भाइयों के पास पहुंचा। चुगलखोर यल्ता द्राव इमिस खानदार हिंद बॉय अत पे गो ये कि किसान सदन बायन निश। चुगलखोरन वोन तिमन दोपनक तुम गईवा सख बॉय तुम पता माँ जाए गो सगा बाई तुम गईवा सख बॉय तुम पता तुहद बॉय प्रेत दह इस खानदार हिंद बॉय तम दिवन प्रेत दह चोब। और तुम्हें इसकी कोई खबर नहीं, तुम अमिच पता क्या। किसान के भाई गुस्से से तिलमिला उठे। यम किसान सन बॉय क्या गई बेचैन। तिलमिला उठा गो बेचैन गई तिम तड़पना। चुगलखोर ने यकीन दिलाने की खातिर उनसे ये भी कहा कि कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। तुम यकीन दोपन यकीन भरोस तुम हसा पगह दोपहरन जमीनस पे तो हसा वजो पाने। दूसरे दिन किसान की बीवी खाना लेकर खेतों में गई। दोयमि दह गई किसान सं खानदारिन या गई बात है आई जमीनस पर रोटी रख कर वो किसान के पास ही बैठ गई। यह साग बेट अमसी नज़दीक खानदारस नज़दीक। किसान बड़े गौर से इसकी हरकतों को देखने लगा। किसान जमींदार गौर सान वुछन क्या चुगलखोरन यह पागल गमज, इसलिए गौर सान वुछन। बीवी ने रोटी करीब करने के बहाने किसान के और नज़दीक होने की कोशिश की। अमिस खानदार तमशे कोड़ बेमार, इसलिए आई बे अमिस नज़दीक। इस पर किसान जरा पीछे खिसक गया। किसान द्रा पथ पहम। अमिस बासो यह मश पागल गमज तो अमिस यह दी मे चोप वोप। अब बीवी को यकीन हो गया कि दाल में कुछ काला है। ये पथ कुन द्राव तो यह पथ कुन किसान द्राव अमिस खानदार ने आव यकीन कि अम्स मज
دال میں کچھ ضرور کینت کہ امی کیس درا یہ پت کن بہ گئی امس نظر کیس درا پت کن کسان نے روٹی لینے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا ام ہسا یتھے اتھ کترو برونٹ کن بڑو اتھ تو اس نے چپٹ کر کسان کی کلائی پکڑ لی ام کیا روٹ امس یہ ہوس تو کورنس تھپ کسان اچھل کر پیچھے ہٹ گئے ام ہسا نیو یہ پن اتھ پت کن اب اس سے یقین ہو گیا کہ اس کی بیوی پاگل ہو گئی ہے امس باسیو وی امس آو یقین کہ شاید یہ پاگل گمت سا مس بچار پاگل تمس یہ کہ تمس دپن امس کوڑ بیماری تو اس لیے ثہ کر سا تمس ژٕ تمس فیش تو تم سن جسم چھ نمکین گومت یہ چگل خور سن سازش بیوی ایک بار پھر آگے بڑھی اور زبان نکال کر کسان کو چاٹنے کی کوشش کرنے لگی ام ہسا کوڑ زیو نبر ام ہسا امس پھیش دیون مگر کسان نے آو دیکھا نہ تاو بیوی کو پیٹنا شروع کیا آو دیکھا نہ تاو بغیر سوچے بوجھے کام کرنا دپان ام ہسا لوگ تمس لایون خاندارنی کسان کے سالے قریب ہی کھیت میں چھپے ہوئے تھے ام سن سالے ہر زنان ہی بویس نزدیک زمین مز کھٹت بہت یہ دیکھ کر باہر نکل آئے یل دمو یہ وش ام کیسا درائے نبر اندر اکنوی تو اور کسان پر ٹوٹ پڑے لائے کیسا امس کسانس بچارس لوگ لایون ایک دوسرے کھیت میں چھپے ہوئے کسان کے بائی بھی میدان میں اتر پڑے ام سند بھائی کسان سند بھائیس کھیت زمینس نش کھٹت یم تہ آئی میدانس میں سب نے ایک دوسرے کو اتنا مارا کہ خون میں نہا گئی دپان یمو مور أکس اکھ تیوت لوا یمو تو یمن ہسا ووت أکس اکھ خون کیا ووتھک أکس اکھ یمن خون جب ان کا آخر ادھر ادھر کے لوگوں نے آ کر انہیں ایک دوسرے سے الگ کیا پتہ آئے وڈ لک تو کرک ہیک ژھین جب ان کا غصہ قدرے کم ہوا تو لوگوں نے لڑنے کی وجہ دریافت کی یمن شرارت فرارت تھوڑا ؤژھ تو کور دریافت یمو دوپ اما یمو کت پہ ژو پانہٕ ؤنۍ لڑٲے سب نے اپنی اپنی بات بتائی پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٲس پنٕنۍ پنٕنۍ کتھ معلوم ہوا کہ یہ سب چگل خور کی کارستانی ہے دپان یہ سٲرٕے چگل خور سٕنٛز کارستانی تمو کر کٲم وہ سب اس کی تلاش میں نکلی تم درائے تمس ژھانڈنے لیکن اس وقت تک چگل خور وہ گاؤں چھوڑ کر کہیں دور جا چکا تھا چگل خور اس واریاہ دور گومت بیس گامس مز تمس سہ گاؤں ژھنمت ترٲیتھ سچ کہا کسی نے کہ چگل خوری ایک نہایت برا کام ہے چگل خوری چھ اکھ برٕ کٲم چگل خور کو اللہ سخت سزا دیتا ہے چگل خورس اللہ تعالیٰ سخت سزا دِوان اور قیامت کے روز وہ ذلیل و رسوا ہوگا قیامتک دۄہ چھُ سُہ گژھان ذلیل تہٕ رسوا باقٕے شکریہ